पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच 26 और 27 फरवरी की दरमियानी शब से शुरू होने वाली सरहदी झड़पों का सिलसिला 13 रोज गुजरने के बावजूद बदस्तूर वक्फे से जारी है और दोनों जानिब से सामने आने वाले हालिया बयानात ये जाहिर करते हैं कि ताहाल इस लड़ाई में कमी का कोई इम्कान नहीं है। इसी सूरत हाल के तनाज़र में पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर गुज़िश्ता रोज से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाली 3 शख्सियात जिनका ताल्लुक़ माजी में अस्करियत पसंद गिरोहों से रहा है पर मुश्तमिल एक वफ्द काबुल में मौजूद है। इन शख्सियात में मौलाना फजलुर रहमान खलील, अब्दुल्ला शाह मजहर और कारी साजिद उस्मान शामिल हैं। अफगानिस्तान में तालिबान ज़राए और पाकिस्तान में मौलाना फजलुर रहमान खलील के एक करीबी साथी ने इन अफराद की काबुल में मौजूदगी की तस्दीक की है। इसी तरह BBC पश्तों के हफीजुल्लाह मारूफ को भी अफगान तालिबान हुकाम ने इन तीनों अफराद की अफगानिस्तान में मौजूदगी की तस्दीक की है। अफगान तालिबान की अबूरी हुकूमत के एक अहम रुकन ने BBC उर्दू को फजलुर रहमान खलील समेत 3 अफराद की काबुल में मौजूदगी की तस्दीक की, ताहम उन्होंने इस ज़िमन में मज़ीद तफसीलात फराहम करने से माज़रत की। इन शख्सियात की जानिब से अफगानिस्तान जाने की वजूहात के बारे में कुछ बताया नहीं गया है और न ही पाकिस्तान में सरकारी सतह पर इस हवाले से कोई बयान जारी हुआ है। BBC ने इन शख्सियात की काबुल में मौजूदगी से मुतल्लक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के तर्जुमान बराए बैनुल अक़वामी मीडिया मुशर्रफ ज़ैदी से इस्तफ़सार किया कि क्या पाकिस्तानी हुकूमत अफगान तालिबान से किसी भी सतह पर मुज़ाकरात कर रही है। BBC को बताया गया कि पाकिस्तानी मजहबी शख्सियात का एक वफ्द काबुल के दौरे पर है। इस पर मुशर्रफ ज़ैदी का कहना था कि आज़ाद मजहबी स्कॉलर्स को हर किसी से रवाबत रखने की आज़ादी है। पाकिस्तान का पैगाम और पॉलिसी बहुत ही वाज़ेह है और इसमें कोई तब्दीली नहीं आई है। BBC उर्दू ने इस हवाले से पाकिस्तान के दफ्तर खारिजा को भी तहरीरी तौर पर लिखा, ताहम इस खबर के नशर होने तक कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। ख्याल रहे पाकिस्तान का इल्ज़ाम है कि अफगानिस्तान में तालिबान की अबूरी हुकूमत कालादम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की पुष्ट पुनाई करती है और उन्हें महफूज ठिकाने फराहम करती है। पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान में इसी तंजीम यानी TTP के मुबैना ठिकानों पर मुतअद्दिद मरतबा हमले करने के दावे भी किए जाते रहे हैं। ताहम इसके बावजूद भी पाकिस्तान और अफगानिस्तान पर गहरी नज़र रखने वाले मुबस्सरीन माजी में अस्करियत पसंदी का पस मंज़र रखने वाली शख्सियात की काबुल में मौजूदगी को मानी खेज समझते हैं। माहिरीन के मुताबिक इससे कबल भी माजी में मुफ्ती तकी उस्मानी समेत मुतअद्दिद पाकिस्तानी मजहबी शख्सियात अफगान तालिबान हुकाम से मुलाकातें करने जाती रही हैं, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान खलील, अब्दुल्ला शाह मजहर और कारी साजिद उस्मान की काबुल के मौजूदा हुक्मरानों से ताल्लुकात की नोयत अलग किस्म की है। ये ताल्लुकात किस नोयत के हैं, ये जानने के लिए इन शख्सियात का माजी जानना बहुत ज़रूरी है। मौलाना फजलुर रहमान खलील पाकिस्तान के जिहादी हलकों में 1980 की दहाई से ही एक बड़ा नाम रहे हैं। वो माजी में कश्मीरी अस्करियत पसंद गिरोह हरकतुल मुजाहिदीन के सरबराह भी रहे, ताहम अब इस तंजीम का नाम बदल चुका है। सितंबर 2014 में अमेरिका के महकमा खजाना ने मौलाना फजलुर रहमान खलील को आलमी दहशतगर्द करार दिया था। जिहादी गिरोहों पर गहरी नज़र रखने वाले मुहक्किक व तज्ज़ियाकार फैज़ुल्लाह खान ने BBC उर्दू को बताया कि मौलाना फजलुर रहमान खलील का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। वो कहते हैं कि हरकतुल मुजाहिदीन का बाद में हरकतुल जिहादुल इस्लामी के साथ इलाक हुआ था, जिसके नतीजे में हरकतुल इंसार नामी तंजीम वजूद में आई और इंडिया के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में इसने माजी में इस नाम से बड़ी कार्रवाइयाँ की थीं। ये दियोबंदी मकतबा फ़िक्र की एक बाअसर तंजीम थी। इनके उसामा बिन लादेन से करीबी ताल्लुकात थे। एक ज़माने में उनके अफगानिस्तान, पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर और मानसेरा में अस्करी मराकज़ थे। अब्दुल्ला शाह मजहर भी पाकिस्तान के जिहादी हलकों में एक बड़ा नाम है और वह माजी में कालादम जैश मोहम्मद के सरबराह मसूद अजहर समेत मुतअद्दिद जिहादी शख्सियात के करीब रहे हैं। ताहम उन्होंने बाद में अस्करी सरगर्मियों से किनारा कशी इख्तियार की और सियासत में भी हिस्सा लिया। माजिद निज़ामी कहते हैं कि अब अब्दुल्ला शाह मजहर ने अपना नाम तब्दील कर लिया है और अब उनका नाम मजहर सईद शाह है। इनका ताल्लुक भी जैश मोहम्मद से रहा है। बाद में इनके इख्तलाफात हुए तो इन्होंने तहरीक के गुलबा इस्लाम नामी जमात बना ली। माजिद निज़ामी के मुताबिक अब्दुल्ला शाह मजहर का आबाई ताल्लुक पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से है।
لیکن ان کی جوانی کا زیادہ تر وقت کراچی اور افغانستان میں گزرا ہے، جبکہ قاری ساجد عثمان عام لوگوں میں شاید اتنے معروف نہ ہوں، لیکن جہادی حلقوں پر نظر رکھنے والی شخصیات کے لیے ان کا نام نیا نہیں ہے۔ قاری ساجد عثمان کے بھائی زاہد اقبال سوویت یونین کے خلاف مسلح جہاد میں بہت متحرک تھے، اس لیے قاری ساجد بھی ان سے ہی منسلک ہو گئے۔ قاری ساجد عثمان کا بھی کراچی میں خدام القرآن نامی مدرسہ یا ادارہ ہے اور وہ ہمیشہ مولانا فضل الرحمان خلیل کے قریب رہے ہیں۔ یہ اطلاعات بھی ہیں کہ قاری عثمان 9/11 حملوں کے بعد پاکستان چھوڑ گئے تھے اور اس کے بعد سعودی عرب اور جنوبی افریقہ میں مقیم رہے۔ فیض اللہ کہتے ہیں کہ قاری عثمان نے 3 شادیاں کی ہیں اور انہوں نے ایک شادی جنوبی افریقہ میں کی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت آنے کے بعد ان کا پاکستان سے زیادہ وقت وہاں گزرا ہے۔ پاکستان اور افغان طالبان دونوں نے اس وفد کے کابل دورے کی سرکاری سطح پر تصدیق نہیں کی ہے، تاہم افغان طالبان ذرائع نے BBC کو بتایا کہ ان شخصیات کی افغانستان میں طالبان حکام سے ملاقاتیں جاری ہیں، تاہم انہوں نے یہ واضح نہیں کیا کہ ان ملاقاتوں کا مقصد کیا ہے۔ ان ملاقاتوں کے بارے میں ہم نے پوچھا عسکری امور پر دسترس رکھنے والے صحافی مزمل سہر وردی سے۔ مزمل سہر وردی عسکریت پسندی کا پس منظر رکھنے والی 3 شخصیات پاکستان اور افغانستان میں کشیدگی کم کروانے کے لیے افغانستان گئے ہیں۔ یہ خود گئے ہیں، انہیں بھیجا گیا ہے یا پھر بلایا گیا ہے؟ دیکھیں، میں جو میری اطلاعات ہیں جو میں نے چیک کیا ہے، ان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے افغانستان نہیں بھیجا ہے۔ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ افغان طالبان کے ساتھ کسی قسم کے براہ راست یا بالواسطہ مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہے۔ آپ دیکھیں نا، ایک طرف تو اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں امریکہ، چین، روس سمیت سارے ملک پاکستان یک زبان ہو کے افغانستان کو دہشت گرد قرار دے رہے ہیں۔ صرف بھارت نے افغانستان کے حق میں بات کی ہے۔ امریکہ، چین، روس، پاکستان کا ایک ہی موقف افغانستان کے حوالے سے کہ وہاں دہشت گرد تنظیمیں ہیں، وہ دہشت گردوں کو پناہ دے رہے ہیں، وہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن۔ دوسرا، امریکہ نے اسے غیر قانونی حراست میں رکھنے والا ملک قرار دے دیا ہے کہ اس نے اس کے شہریوں کو غیر قانونی حراست میں رکھا ہوا ہے۔ جب انٹرنیشنلی اتنا کچھ افغانستان کے ساتھ ہو رہا ہے تو پاکستان کو 3 تھکے ہوئے پرانے ناکام جہادی بھیج کر وہ افغانستان سے بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کے تو بہت بہتر ذرائع ہیں۔ آپ کا مطلب ہے اس وقت افغانستان اور پاکستان کی جو صلح ترکی نہیں کرا سکتا، جو قطر نہیں کرا سکتا، جو چین نہیں کرا سکتا، وہ فضل الرحمان خلیل اور اس کے 2 مولوی کرا سکتے۔ سمجھ آئی کہ سوشل میڈیا پہ کیا شور ہے۔ مطلب آپ کا خیال ہے کہ جو کام دنیا کے بڑے بڑے ملک نہیں کرا پا رہے اس وقت کے پاکستان کی جو ہے وہ سرجیکل اسٹرائکس کو روک سکتے ہیں، اور وہ پاکستان کے موقع کی تائید کر رہے ہیں کہ پاکستان ٹھیک کر رہا ہے افغانستان کے ساتھ۔ اس موقع پر جب عالمی حمایت ہمارے ساتھ ہے، دنیا کے سارے بڑے ملک ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہم 3 تھکے ہوئے مولوی جو ہیں پرانے جہادی حرکت الجہاد اسلامی کے اور پرانے اسٹیبلشمنٹ کے جو پرانے ڈسکارٹیڈ ایسٹس ہیں، ان کو ہم افغانستان بھیج دیں گے کہ آپ افغان طالبان سے ہمارے لیے بات کریں۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان کو پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ نے بھیجے ہیں۔ ان سے اچھے لوگ یہاں پر موجود تھے اور ماضی میں علماء بھیجے بھی گئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ماضی میں جید علماء کا وفد افغانستان گیا ہے جس نے ان سے شرعی تقاضوں کے حوالے سے بات کی ہے، لیکن بات نہیں بن سکی ہے۔ تو اس لیے میرے خیال میں یہ جو خبریں ہیں نا کہ 3 جو پرانے جہادی ہم نے بھیجے ہیں بات کرنے کے لیے افغان طالبان سے، یہ فرسودہ خبر ہے، یہ بےہودہ خبر ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں۔ یہ ضرور ممکن ہے کہ ان کو یہ پرانے افغان طالبان کے ساتھی رہے ہیں، اور جب افغان طالبان یہاں رہتے تھے تو یہ ان کے ساتھ ملتے ملاتے تھے، ان کے تعلقات تھے۔ تو افغان طالبان اب جب پوری دنیا سے ناکام ہو گئے ہیں، ان کو کسی نے گھاس نہیں ڈالی، تو وہ تنگ آ کے انہوں نے براہ راست بھی ان کی پاکستان سے بات نہیں ہو رہی تو انہوں نے ان کو بلایا کہ یار سیڈی کو گل کرا دو، لیکن ان کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے بھیجا، یہ فرسودہ بات ہے۔ اور یہ کوئی بریک تھرو کر سکتے ہیں، یہ بھی فرسودہ بات۔ کیا فضل الرحمان خلیل اپنی گاڑی میں نور ولی مسعود کو پکڑ کے ساتھ لے آئیں گے اور کہیں گے دیکھیں میں نے تورخم کے بارڈر پر نور ولی مسعود فوج کے حوالے کر دیا، اور اگر یہ کام افغان طالبان نے کرنا ہے تو اس کے لیے انہیں فضل الرحمان خلیل کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کام تو وہ بہتر طور پر دنیا میں کئی ملکوں کے ساتھ مل کر بھی کر سکتے ہیں۔ اس لیے میرے خیال میں یہ جو خبریں ہیں ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔
पाकिस्तान को इंटरनेशनल हमायत हासिल है, जो अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास है, उसमें सब ने पाकिस्तान के साथ यकजुबान होकर बात की है और अमेरिका ने भी जो उसको गैर कानूनी हिरासत वाला मुल्क करार दिया है, उसमें 3 अमेरिकी शहरी इस वक़्त अफ़गान तालिबान के पास हैं। एक जो उनमें से हबीबी है, उसके बारे में तो कहा जाता है कि वो पता नहीं मर गया है या क्या है। वो है अफ़गान शहरी लेकिन अब वो बाद में अमेरिकी ग्रीन कार्ड होल्डर है, ये पहले अफ़गान शहरी था। लेकिन बहरहाल वो 3 शहरी अब अफ़गान तालिबान को देने पड़ेंगे, नहीं तो मेरा ख़्याल है इससे अगला जो स्टेप होगा, वो पैसे रोकने और आहिस्ता-आहिस्ता अमेरिका उस तरफ जा रहा है जहाँ वो अफ़गान तालिबान के पैसे रोकने लगेगा और वो पैसे रुक जाएँगे। सिक्योरिटी काउंसिल में सिर्फ़ भारत ने उनके हक़ में बात की है और पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक्स के खिलाफ बात की है। बाकी सब मुल्कों ने अफ़गान तालिबान की दहशतगर्दी के खिलाफ बात की है। पाकिस्तानी कॉलम निगार मुजम्मिल सोहरवर्दी का तजिया आपने सुना।